मरियम नवाज अनलाइक मेन अनलाइक फरियाल तालुक मैंने बन के ये सारी सियासत में आई नहीं खवातीन ने, ये स्टेक होल्डर्स हैं। इन खवातीन ने कौन सी जगह पे जाके सियासत की है, कौन सा ऐवान का ये हिस्सा बनी? आज तक इमरान खान के कल हमारा 28वां यौम तासीस है। 28 सालों में अगर आपने किसी खातून उनकी घर वाली को देखा हो कि जिनको ओहदे मिले हो या उन्होंने पार्टी भी चलाई हो, मैं सब वुमेन विंग की प्रेसिडेंट हूँ, ये अलीमा बाजी भी हो सकती थी, ये बुशरा बीबी भी हो सकती थी जैसे बाकी पार्टियों में, तो इसके बावजूद आप देखिए कि उन औरतों के साथ क्या सलूक हो रहा है। सिर्फ इसलिए कि इमरान खान साहब एक गैरतमंद आदमी है, अपनी घर की इज्जत उनकी को पामाल किया जा रहा है, टारगेट किया जा रहा है, और बुशरा बीबी की जिंदगी इस वक्त शदीद खतरे में है। जिस किस्म का जहरीला मवाद उनको दिया गया है, उसके बाद उनको तबियत खराब हुई है, उनकी तजाबियत का मसला, उनके हार्ट का मसला, उनकी ईसीजी हर एक चीज गलत आ रही है, जबकि जब गिरफ्तारी दी थी कोई मसाइल नहीं थे। आधी रात को छुप के एम्बुलेंस आती है, डॉक्टर्स आते हैं, ना उनके घर में किसी को पता होता, ना उनके बच्चों को पता होता, ना उनके कोई कॉन्फिडेंस का बंदा साथ होता। हफ्ते भेजा में अकेली औरत को रखा, अकेली कैद तन्हाई दी हुई है। पूछना ये है क्या वो कुलभूषण यादव से भी बड़ी कोई दहशत गर्द है? उसको तो हम प्रोटोकॉल देते हैं, अभिनंदन को तो चाय पिला के वापस भेज देते हैं, और वो बेबस एक अकेली खातून घरेलू खातून पे तशद्दुद करके तो बहुत बड़े फने खान बन रहे हैं। इंतहाई नीच दुश्मन है ये जो औरतों को इस दौर में, दो साल में पिछले आप देख लें कि कितना जुल्म और सितम हुआ है, वो सारा औरतों पे किया। मुझे पता है इमरान खान जेल में है, बुशरा बीबी जेल में है, तरीक इंसाफ के बहुत से वर्कर्स अभी तक जेल में है, साथ ही पर आज 9 माह गुजार के हैं, तो क्या कहना चाहिए, कब तक ये चलता रहेगा? इमरान खान की रिहाई के लिए क्या होगा, क्या अदलिया से अदालतों से आप इंसाफ की तवक्कु करते हैं जिन्होंने फैसले लिए? जो अदालतें खुद इंसाफ की तकाजे कर रही हैं, पाकिस्तान में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 सीनियर जजेस कह रहे हैं कि हम अगर पीटीआई का केस आ जाए तो हमें मुदाखलत होती है, हमें कंट्रोल किया जाता है। उन अदालतों से आपका क्या ले कि हमें इंसाफ मिल सकता था? मुझे ये बताया, मैं तो काजी साहब से पूछूंगी कि आप कस्टोडियन हैं, आपको तो आइन की और कानून की हिफाजत करनी चाहिए। अगर साबिक इंटीरियर मिनिस्टर ये कह रहा है कि अगर इमरान खान साहब आके बैठ जाए टेबल पे और डील कर ले तो सारे केसेस माफ, नवाज शरीफ लंदन में डील करके आ गया, सारे केसेस खत्म, वो तो मुजरिम था, सजा याफ्ता था। आपने देखा उनको तो एयरपोर्ट पे प्रोटोकॉल मिल गया, वहाँ पे उनको बायोमेट्रिक हो गया, वहाँ से उनको सीधा स्टेज पे ले गए, कबूतर उड़वा दिए गए उनसे। तो आप क्या हाल, तो आप मुझे बताइए क्या ये मॉकरी ऑफ लॉ नहीं है, ये सवालिया निशान नहीं है? यानी आपका जब दिल करे दर्जन, दो दर्जन, 6 दर्जन आप केसेस बना दें, 45-45, 50-50 FIR एक एक दिन में इमरान खान पे काटी गई है। इसलिए बता रही हूँ, घटिया गलीज तरीन इज्जत जैसा शर्मनाक केस, आंखें झुक गई हमारी। औरतों को आपने ऐसे टारगेट किया कि एक पर्देदार औरत को जलील करने के लिए, इज्जत देने वाली जात रब की है, जिल्लत भी वही देता है। वो दोनों मियाँ बीवी जेल में है तो लोग उनके लिए तड़प रहे हैं, दुआएं कर रही है, और जो इक्तदार में उनको थू करने को भी तैयार नहीं, इसको कहते हैं अल्लाह की लाठी। तो इन अदालतों की अगर कोई डेकोरम रखना है, इस मुल्क में कोई आइन अगर रह गया वाकई मुअत्तल नहीं किया अभी तक, तो जो मैं तो समझती हूँ मुअत्तल जमहूरियत की भी बसात लपेट दी है, लेकिन अगर फिर भी है तो काजी साहब को जागना होगा, उनको सो मोटो एक्शन लेना होगा, उनको सोचना होगा कि क्या आइन और जमहूरियत का इसी तरह तख्ता जो है वो धड़न होगा, या फिर आपने अदालतों का मजाक बनने से बचाना है। प्लीज अपने जजेस को पहले आप जो है ना इंसाफ दे दे, फिर हमें भी मिलना शुरू हो जाएगा। हमारी किस्मतों के फैसले, जिंदगी मौत के फैसले तो जज साहब के हाथ में होते हैं ना, जज साहब कह रहे हैं कि हमारे इख्तियार में ही कुछ नहीं है, तो ऐसी बेबस अदालतों के सामने हम क्या लेकर जाए अपनी फरियाद? ठीक है, आप इस टाइम इमरान खान जो बनी गला में, अगर बनी गला का नाम लिया जाए, यकीन इमरान खान के नाम से ही बनी गला फेमस है, तो बनी गला वाला भी बनी गला आएगा या नहीं आएगा? देखिए बनी गाला उसके दम से हमारा मुर्शिद है इंशाल्लाह ताला, उसने अडियाला को इतना वो बना दिया कि लोग अडियाला के बाहर उस तरफ खड़े होते हैं जैसे कभी बनी गाला के बाहर आप खड़े होते थे। अंदर बैठा हुआ वो शख्स हुकूमतों के लिए फैसले बना रहा है, उसकी एक झलक और एक लव सुनने के लिए हमारे सारे मीडिया के भाई वहाँ खड़े होते हैं, पूरे पाकिस्तान की सियासत उस अडियाला में बैठे कैदी नंबर 804 के साथ जुड़ती है। सो इसलिए बनी गाला की तो वो शान है, वो हमारे सरों का ताज है, हमारा वो मुर्शिद है, हमने दिल से उससे जो है वो एक अकीदत रखी है, और उसने प्रूफ किया है, उसने इस मुल्क की गरीब आवाम को के लिए आवाज़ उठाई है, उसने हम नौजवानों को, ख्वातीन को शऊर दिया है, उसने हमें ये प्लेटफॉर्म दिया है, हमारी जिंदगियों को बा मकसद बनाया है। हम सारा दिन किटी पार्टियाँ नहीं इंजॉय करते, आती हैं, हमें भी करनी, हमें भी पता था कि ब्रांडेड जूते और कपड़े पहन के सारा दिन
جو ڈرامے بازی ہیں وہ کیسے ہوتی ہیں. اس نے ہمیں بتایا ہے کہ یہ عوام تمہاری ہے, یہ مستقبل اس ملک کا تمہارا ہے, اور فیصلہ سازی میں تم خواتین اتنی ہی شامل ہو. تو آج ہماری عورتیں کٹی پارٹی نہیں کرتی, یہ دیکھیں آج وہ کیا کر رہی ہیں, آج وہ حق کے لیے آواز بلند کر رہی ہیں. نہ ہمیں ایف آئی آر ڈرا سکی, جی نہ ایف آئی آر ڈرا سکی, نہ سر پہ پڑے ڈنڈے یہ نیلی وردی والے بھائیوں نے, جن کی مطلب کیا کہتے ہیں اللہ میاں نے مہربانی ان پہ کی, عوام نے ان پہ ٹرسٹ کیا, ان کو وردیاں دی, ان کو اختیار دیا کہ یہ ہماری طرف بڑھنے والے ہاتھ جو ہوں گے یا کوئی غلط نیت سے ہماری طرف کوئی آئے گا تو یہ اس کے اوپر یہ ڈنڈے اور اختیار استعمال کریں گے. ان کی جوان مردی کو سلام ہے, بہادری کو انہوں نے ہمارے سروں پہ سارے ڈنڈے اڑا دیے. ماشاء اللہ ان کو تمغے ملنے چاہیے اس بات پہ, اپنے ملک کی جو نہتی خواتین تھی اسی طرح کھڑی ہوئی پیسفل پروٹیسٹ کر رہی تھی, ان کا سر پھاڑ کے ماشاء اللہ انہوں نے بڑی بہادری کا سلوک کیا ہے. اس طرح کی خواتین کے بال کھینچے, ان کے دوپٹے کھینچے آپ کے سامنے ہے, ان کو تو تمغے ملنے چاہیے, تمغہ غیرت ملنا چاہیے ان کو سب کو اس بے غیرتی پہ. تو اس ملک کا جو آوے کا آوا بڑا, میں نے ادھر آؤ بیٹا, یہ بچے ہیں ہمارے اور ہمارے اپنے بچے ہیں, ہم اس لیے باہر آئیں گے, ہم سارا دن کٹی پارٹیاں اور وہ انجوائمنٹ کی چیزیں چھوڑ کے یہ کام کر رہے ہیں, کیونکہ ہمارے مرشد نے ہمارے لیڈر نے ہمیں یہ سکھایا ہے کہ آپ کا اتنا ہی پاکستان ہے جتنا کہ کسی اور کا ہے. اور قسم لے لیں کہ نہ قطر سے ہم نے ایمبولنس کا آرڈر کیا ہوا ہے, نہ ہمارے پلیٹلیٹس ڈنڈے کھا کے بھی کم ہوئے, نہ ہمارے گردوں میں درد ہوئی, تو نہ دل کی سرجری کے لیے ہم نے ڈیٹس نکھائی, نہ ہماری عیادت کرنے کے لیے ہمارے گھر میں سے کسی نے ضمانتیں مانی ہے, نہ عمران خان نے کہا کہ میں نے اپنی بیوی کی عیادت کرنی ہے مجھے بھی بیل دے دو اس کے بعد بھول جاؤ, نہ بشرا بی بی کا اندر سے کوئی پیغام آیا ہے کہ قطر والوں کو کہو میرے لیے بھی ایک ایمبولنس بھیجے میں نے لنڈن جانا ہے. ہم تو سمپل یہ کہہ رہے ہیں کہ حق دے دو جو اس آئین میں سبز کتاب میں لکھا ہوا ہے اس کے مطابق ہی چلو. بشرا بی بی نے تو لدھیانہ جا کے گرفتاری دے دی, جی وہ اس لیے دی تھی کیونکہ کچھ لوگوں نے ان کو یہ پیغام بھجوایا تھا کہ اگر آپ ہماری پیغامات عمران خان تک پہنچانے کے بعد ہمیں ڈیل نہیں لے کے دیں گے تو ہم آپ کو گرفتار کر کے تشدد کریں گے. تو وہ کیونکہ حق پہ کھڑی ہوئی عورت ہے, اللہ کے ذات سے جو ڈرتا ہے وہ کسی اور سے نہیں ڈرتا, تو وہ خود ہی چلی گئی تھی اڈیالہ جا کے, انہوں نے پھر اپنی جو ہے وہ خود ہی کسٹڈی میں وہ چلی گئی, گرفتاری دے دی. تو میں یہ کہوں گی کہ عمران خان اور ان کی اہل خانہ, ان کی بیگم, ان کی بہنیں جتنی قربانی یہ خاندان دے رہے ہیں نا, یہ تاریخ یاد رکھے گی کہ انہوں نے اس ملک کے بچوں کو, اس ملک کے نوجوانوں کو, اس ملک کی خواتین کو شعور بھی دیا ہے, زبان بھی دی ہے, اور اس کی ہمارے حق کے لیے کھڑے بھی ہو. 3.5 سالوں میں جس بندے نے اکنامک گروتھ 6.1 پہ لے گئے, انڈسٹری چلنے لگ پڑی تھی, دنیا سے ویڈیوز آیا کرتی تھی, بڑے بڑے سٹورز میں میڈ ان پاکستان لکھا تھا, دل کو ٹھنڈ پڑ جاتی تھی کہ میڈ ان پاکستان, ہمارے ملک کا نام روشن ہو رہا ہے. آج کیا ہو رہا ہے, آج پھر ہم انہی حالات پہ آ گئے, آج ہم ان سے بھی نیچے, آج ہمارے لوگ جو ہیں وہ کھانے کے لیے ایک وقت کی روٹی کے لیے باقاعدہ جو پہلے ہم مثال دیتے تھے آج وہ ترس رہے ہیں. اور آپ ایشین ڈیولپمنٹ بینک کی رپورٹ آئی ہے کہ اگلے 4 سے 6 مہینے میں 50% آبادی بلو پاورٹی لائن جا رہی ہے, یعنی اگر ہم 25 کروڑ ہیں تو 12-14 کروڑ عوام جو ہے وہ بلو پاورٹی لائن ہوگی. بیسک جو بنیادی اس کی ضرورت ہے نا, روٹی, دو وقت کی وہ نہیں افورڈ. روٹی پہ بھی شوٹنگ چل رہی ہے, جی ماشاء اللہ وہ روٹی پہ اتنی اچھی شوٹنگ چل رہی ہے کہ اس کے بعد دل کرتا ہے شوٹ ہی بندہ اپنے آپ کو کر لے کہ 16 روپے کی روٹی پہ ایسے ایسے اشتہار بن رہے ہیں کہ لڑکیوں کی شادیاں 16 روپے کی روٹی پہ ہو رہی ہیں, پاکستان کی ترقی 16 روپے کی روٹی پہ ہو رہی ہے, عوام کو ایجوکیشن 16 روپے کی روٹی پہ مل رہی ہے, اس کے بعد آپ کی بیماریاں ساری ختم ہو جائیں گی جب آپ ایک روٹی 16 روپے.